वालेकुम। सो वी आर बैक अगेन। अब इसके बाद सेठ डायनेस्टी के बाद जो हमारा टॉपिक है वो है लोधी डायनेस्टी। और लोधी डायनेस्टी को एक और नाम भी हम इसको यूज कर सकते हैं, दिल्ली सुल्तनत। अब इसका जो दौरानिया था, इसका दौरानिया हम पहले लिख लेते हैं। ये 1451 से लेके 1526 तक थी। 1526 में इसको ओवरथ्रो किया गया, तो इसके ये डायनेस्टी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसका हम सिर्फ देखेंगे कि फर्स्ट रूलर कौन है। इसके फर्स्ट रूलर जो है वो बहलोल लोदी है, बहलोल लोदी। उसके बाद इसका लास्ट जो रूलर है, लास्ट रूलर तो वो कौन है, लास्ट रूलर इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी इसके लास्ट रूलर है। और फिर इब्राहिम लोदी से ही अब जंग होती है, इब्राहिम वर्सेस बाबर में। तो बाबर जीत जाता है, तो इब्राहिम लोदी को जो है ना वो शिकस्त दे देता है। तो और इसी तरह लोदी डायनेस्टी का एंड हो जाता है। अब जो लास्ट हमारे पास डायनेस्टी है वो हमारे पास द मुगल डायनेस्टी। ये इम्पोर्टेंट भी है और यहाँ से क्वेश्चंस आ सकते हैं। इसके लीडर्स बहुत ज़्यादा है, तो वो लीडर सारे पूछते हैं, एक नहीं, सारे याद होने चाहिए। तो अब इसका जो दौरानिया था, 1526 में इब्राहिम लोदी को शिकस्त दी और में आ गए। तो 1857 तक जो है ना ये रही। जैसे मैंने आपको उस जंग में कहा था ना कि 1857 में एक जंग हुई थी। 1857 में जंग जो हुई ना, तो उसने क्या किया, उसके रिजल्ट्स में क्या था, उसके रिजल्ट्स में एक तो ये था कि ब्रिटिशर्स ने मुसलमानों और हिंदुओं को हराया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद बहादुर शाह जफर टू को जो है ना रंगून भेजा गया, उसको क्या क्या एग्जाइल में भेजा गया। एग्जाइल में भेजने का मतलब कि मतलब द एंड ऑफ मुगल एम्पायर, तो मुगल एम्पायर का एंड उसी जंग के साथ हो जाता है। तो अब अगर वो आपसे पूछे इसका कि इसका फाउंडर कौन था, तो जाहिर सी बात है आपको पता चल गया कि फर्स्ट रूलर और फाउंडर कौन था, बाबर था। क्योंकि बाबर ने 1526 में उसको शिकस्त देके वो पावर में आ गए, तो वो फर्स्ट रूलर भी थे। अब एक सीक्वेंस मैं आपको समझाता हूँ, इसका सीक्वेंस आप लोगों ने कैसे याद रखना है। इसका सीक्वेंस हम यहाँ से देखेंगे, बी एच और ए। पहले से क्या आ गया, पहले से पहला लीडर कौन था, पहला रूलर बाबर था। दूसरा कौन था, सेकंड रूलर, वो कौन था, हुमायूं था। ए से क्या आता है, अकबर। तो बी एच ए से फर्स्ट हमारे पास थ्री रूलर आ गए। ये पहले पे था पहला रूलर, एच से हुमायूं दूसरा, अकबर जो है ना वो तीसरा रूलर है। अकबर को क्या बोलते हैं, अकबर को अकबर द ग्रेट। अकबर द ग्रेट। सिमिलरली इसमें एक और चीज थी, हुमायूं जो सेकंड रूलर है, वो ही फेल ऑफ स्टेयर्स। जब मर रहे थे ना तो वो स्टेयर्स से गिर के मर रहे थे। तो ही फेल ऑफ स्टेयर्स, हुमायूं। अगर आपसे पूछेगा कौन से वो मुस्लिम रूलर थे या मुगल डायनेस्टी के कौन से रूलर थे जो स्टेयर्स से गिरे थे और मर गए थे, तो वो हुमायूं थे। थर्ड रूलर हमने देख लिया कि अकबर थे। फिर उसके बाद फोर्थ पे आते हैं, फोर्थ कौन है, फोर्थ पे जो रूलर थे वो जहांगीर थे। फिफ्थ पे हम देखते हैं, फिफ्थ पे कौन है, शाहजहां है। और सिक्स पे कौन है, इस पे औरंगजेब है।
اور پھر جو اس کے لاسٹ جو 7 تھے لاسٹ، وہ ہمارے پاس تھے بہادر شاہ ظفر، بہادر شاہ ظفر 2، بہادر شاہ ظفر 2۔ یہ کب سے کب تک تھے؟ 1837 سے لے کے 1857 تک یہ بھی پاور میں رہے۔ اور پھر برٹشرز آئے، برٹشرز نے بہادر شاہ ظفر کو جو ہے نا وہ اور تھرو کیا، اور مغل ڈائنیسٹی کا اسی طریقے سے وہ اینڈ ہوا۔ تو مغل ڈائنیسٹی میں کیا ہوا؟ بابر آئے، بابر نے لودھی ڈائنیسٹی میں ابراہیم لودھی کو شکست دی، اس کو اور تھرو کیا، اس ڈائنیسٹی کو، خود جو ہے لیڈر بن گئے۔ تو فرسٹ کون ہو گئے؟ فرسٹ ہمارے پاس بابر ہو گئے۔ سیکنڈ پہ ہمارے پاس ہمایون، یہ تو آپ BHA سے یاد کر سکتے ہیں، بابر فرسٹ، ہمایون، اکبر تھرڈ۔ اب جو باقی ہے یہ JSA سے آپ یاد کر سکتے ہیں، ایک BH، ابھی ہم سیکوینس دیکھ لیتے ہیں اس میں۔ ایک ہو گیا BHA، دوسرا جو ہے نا وہ تھرڈ والا، فورتھ سے لے کے JSA، اس سے جہانگیر، اس سے شاہ جہان، اور اس سے اورنگزیب، اور اس سے بابر، ہمایون۔ تو فرسٹ پہ یہ، سیکنڈ پہ ہمایون، تھرڈ پہ اکبر، فورتھ پہ جہانگیر، ففتھ پہ شاہ جہان، سکس پہ اورنگزیب، اور لاسٹ جو ہے نا، لاسٹ یہ تو ہر کسی کو یاد رہتا ہے۔ تو یہ رولر آپ لوگ ایسے آپ یاد کریں، بس یہاں سے صرف یہ آپ سے یہ پوچھیں گے تھرڈ کون سا تھا، فورتھ کون سا تھا، کون سا کس طرح مر گیا تھا۔ اور میں نے آپ کو یہ بتا دیا کہ یہ جو ڈائنیسٹی تھی، جو مغل ڈائنیسٹی تھی، جو مغل ڈائنیسٹی تھی، اس کا ٹائم پیریڈ بہت زیادہ تھا، 331 سال اس نے حکمرانی کی سب کانٹیننٹ کے اوپر، 331 سال، 331 ایئرس، کیونکہ 1526 سے آپ دیکھ لیں، 1526 سے 1857 تک جانا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کافی ٹائم ان کا۔ اور بعد میں کیا ہوا؟ وار آف انڈیپینڈنس، اس نے مغل امپائر کو اینڈ کر دیا، کیونکہ یہ بہت زیادہ عیاشیوں میں چلے گئے تھے، اور اسی طریقے سے مغل امپائر بہت ویک ہو گیا تھا، بہت زیادہ ویک ہو گیا تھا، اور برٹشرز نے آسانی کے ساتھ جو ہے نا ان کو، بہادر شاہ ظفر کو اور تھرو کیا، اور ایگزائل نے بھیجا، کہاں بھیجا؟ رنگون بھیجا۔ تو یہ لیڈرز ہو گئے، پہلا بابر، ہمایون، اکبر، پھر جہانگیر، پھر شاہ جہان، اور پھر اورنگزیب۔ لاسٹ کون تھا؟ وہ ہمارے پاس بہادر شاہ ظفر 2، اور 1526 سے 1857 تک تھی، اور وار آف انڈیپینڈنس 1857 میں جب ہوا، جس میں کیا ہوا؟ برٹشرز نے مسلمانوں اور ہندوؤں کو شکست دی، ہندوز اینڈ مسلمز، کچھ سکھ بھی تھے اس میں، تو شکست دی، اور اسی کے ساتھ ان کا مغل امپائر، وہ ڈر رہے تھے کہ اگر مغل امپائر ایکسپینڈ ہو گیا دوبارہ اپنے فارم میں آ گیا تو پھر وہ ہمیں نہیں چھوڑیں گے، تو اسی وجہ سے اس نے یہ وہ کیا تھا۔ اب ایک اور MCQ ہے، یہ میں بھول گیا تھا، بابر کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے۔ بابر کا اگر پوچھیں کہ یہ کہاں پہ جو ہے نا پیدا ہوئے تھے، تو یہ فرغانہ میں پیدا ہوئے تھے۔ بابر کہاں پہ ہوئے تھے؟ فرغانہ، کابل، فرغانہ ایک جگہ ہے کابل افغانستان میں، بابر پیدا ہوئے تھے۔ اور یہ جو 1526 میں، یہ ابھی بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے، 1526 میں جو ابراہیم لودھی کے ساتھ فائٹ ہوئی، ابراہیم لودھی ورسز بابر، یہ جو بیٹل تھی، یہ فرسٹ بیٹل آف پانی پت تھی، اس کو فرسٹ بیٹل آف پانی پت بھی بولتے ہیں۔ آپ کا ٹاسک یہ ہے گھر میں جا کے کہ آپ نے ابھی دیکھ لیا کہ فرسٹ بیٹل آف پانی پت کب ہوا ہے، 1526 میں پوچھتے ہیں یہ MCQ، 1526 میں فرسٹ بیٹل آف پانی پت ہوا ہے۔ آپ نے سیکنڈ بیٹل آف پانی پت کا ڈیٹ دیکھنی ہے، تھرڈ کی دیکھنی ہے، یہ دونوں انٹرنیٹ پہ جسٹ گوگل کریں، دونوں آپ کو مل جائیں گے۔
डेट्स मिल जाएंगे, बस वो डेट्स आप देख लें एक बार। तो सेकंड और थर्ड के आप देख लें। फर्स्ट के मैंने बता दिए, इब्राहिम लोदी वर्सेस बाबर के दरमियान हुई थी। तो ये बैटल्स थी जो हमने कवर कर लिए। तो अभी ये हमारे पास डायनेस्टीज भी हो गई है। अब हम जाएंगे 1930 से अबाउ 1940 तक, 47 तक, जितने भी इवेंट्स हैं उनको कवर करके फिर हम पोस्ट पार्टीशन की तरफ जाएंगे। और इससे पहले मैं आपका एक टेस्ट भी ले लेता हूँ, ताकि मुझे प्रोग्रेस का पता चल जाए कि जो चीज़ें हमने कवर की हैं वो एब्जॉर्ब हो गई है या नहीं हो गई है। तो बस यहाँ तक जितना भी है उसको एक दो बार रिवाइज कर लें लाजमी, ताकि वो चीज़ें जो है ना भूल ना जाए। और फिर टेस्ट हम इंशाल्लाह इसी में कंडक्ट कर लेंगे। तो थैंक यू सो मच, और नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।